Assalamu alaikum, dear students, dear viewers, and welcome again. Today our topic is occupations and professions, मुख्तलिफ पेशे और उनकी English. This topic is from English grammar and language. तो आज हम देखेंगे कि जो अलग अलग पेशे हैं उनका प्रोफेशंस हैं उनको अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं. The first of all there is the blacksmith और iron smith. इसको उर्दू में लोहार कहते हैं और इंग्लिश में इसको ब्लैक स्मिथ या आयरन स्मिथ कहा जाता है, जो लोहे का काम करता है या लोहे से कुछ चीज़ें बनाता है. आर्टिज़न उसको उर्दू में कारीगर कहते हैं या दस्तकार कहते हैं, जो हाथ से कुछ चीज़ें बनाता है, जिसको आर्टिज़न कहते हैं, कारीगर या दस्तकार जो कुछ आर्टिफैक्ट्स बनाए. देन द थर्ड वन इज़ ब्रोकर. ब्रोकर को उर्दू में दलाल कहते हैं और इंग्लिश में इसको ब्रोकर कहते हैं. फोर्थ वन इज़ पामिस्ट. पामिस्ट दो जो दस्तशनास है, जो आपकी हाथ की लकीरें देख के आपके फ्यूचर के बारे में प्रिडिक्ट करता है या आपकी किस्मत के बारे में बताता है. ज्योतिष भी इसको कहा जाता है, इंग्लिश में इसको पामिस्ट कहा जाता है. पामिस्ट, इसका जो एल है वो साइलेंट रहता है, वो हमको यहाँ पे नहीं प्रोनाउंस करना है, वी हैव टू प्रोनाउंस एज पामिस्ट. देन द अदर वन इज़ ट्रांसलेटर. जो किसी एक ज़बान में कुछ लिखा हुआ तो उसको दूसरी ज़बान में तर्जमा करे, उसको मुतरजम कहा जाता है या तर्जम निगार भी कहा जाता है. इंग्लिश में इसके लिए जो लफ्ज़ हैं दैट इज़ ट्रांसलेटर. सिक्स्थ वन इज़ लॉक स्मिथ. लॉक स्मिथ ताला साज को कहा जाता है, जो ताले बनाए तो उसको इंग्लिश में लॉक स्मिथ कहा जाता है और उर्दू में इसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है दैट इज़ ताला साज. सेवन्थ वन इज़ मैजिशियन. मैजिशियन या मेज, जादूगर को कहा जाता है, उर्दू में इसको जादूगर कहा जाता है और इंग्लिश में इसके लिए जो एक्सप्रेशन इस्तेमाल की जाती हैं दैट इज़ मैजिशियन और मेज. एट्थ वन इज़ कारपेंटर. कारपेंटर बढ़ी या नजार को कहा जाता है, जो लकड़ी का काम करता है या लकड़ी से कुछ चीज़ें बनाता है, खिड़कियाँ, दरवाजे, तो उसको उर्दू में बढ़ी या नजार कहा जाता है और इंग्लिश में उसके लिए जो एक्सप्रेशन है दैट इज़ कारपेंटर. नाइन्थ वन इज़ शू मेकर. शू मेकर मोची को कहा जाता है, जो जूते बनाता है या जूतों की सिलाई करता है, इंग्लिश में इसको शू मेकर कहा जाता है, शू मेकर. टेंथ वन इज़ लैंड लॉर्ड. लैंड लॉर्ड ज़मींदार को कहा जाता है या जागीरदार जो होते हैं, जिनके पास बड़े बड़े जो प्लॉट्स होते हैं ज़मीन के, तो उसको उर्दू में ज़मींदार कहा जाता है और इंग्लिश में इसके लिए जो एक्सप्रेशन है दैट इज़ लैंड लॉर्ड. 11th वन इज़ जगलर. जगलर मदारी को कहा जाता है, जो लोगों को अलग अलग कुछ करतब दिखाता है तो उसको जगलर कहा जाता है और उर्दू में उसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है दैट इज़ मदारी, जैसे वो सर्कस में वो करतब दिखाते हैं. 12th वन इज़ स्कॉलर. स्कॉलर को उर्दू में आलिम कहा जाता है, जो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल हो, बहुत ज़्यादा इल्म रखता हो, और इंग्लिश में उसके लिए जो एक्सप्रेशन इस्तेमाल की जाती है दैट इज़ स्कॉलर. 13th वन इज़ हेयर ड्रेसर. हेयर ड्रेसर हम नाई को कहते हैं या हजाम को कहा जाता है, जो आपके बाल संवारे या आपके बालों की कटाई करे, उसके लिए उर्दू में जो लफ्ज़ हैं दैट इज़ नाई और हजाम, एंड इन इंग्लिश देयर इज़ द वर्ड हेयर ड्रेसर. अनदर वन इज़ बीटल सेलर. बीटल सेलर हम पान वाला को कहते हैं, जो पान बेचता है, तो उर्दू में इसको पान वाला कहा जाता है या पान बेचने वाला, और इंग्लिश में इसके लिए जो एक्सप्रेशन है दैट इज़ बीटल सेलर. वैसे ही उसमें है ग्रॉसर. ग्रॉसर हम जो किरियाने वाला होता है, या इसके लिए जो उर्दू में लफ्ज़ हैं दैट इज़ पिंसारी, जो किरियाने के आइटम बेचता है, और इंग्लिश में इसके लिए जो लफ्ज़ हैं दैट इज़ ग्रॉसर. 16th वन इज़ क्वेक. क्वेक हम कहते हैं अताई या नीम हकीम को, जिसको थोड़ी बहुत हिकमत आती हो किसी चीज़ के बारे में, खासकर डॉक्टरी के बारे में, लेकिन प्रोफेशनल ना हो, तो उसके लिए जो लफ्ज़ हैं दैट इज़ क्वेक और अताई और नीम हकीम उर्दू में इसको कहा जाता है. इसके बाद है एथलीट. एथलीट खिलाड़ी को कहा जाता है, जो खेलों में पार्टिसिपेशन करते हैं, और इंग्लिश में इसके लिए जो एक्सप्रेशन है दैट इज़ एथलीट और उर्दू में इसको कहा जाता है खिलाड़ी. वैसे ही जो जुआरी होता है, जो जुआ खेलते हैं या सट्टा खेलते हैं, तो उनके लिए जो एक्सप्रेशन है इंग्लिश में दैट इज़ गैम्बलर. गैम्बलर
اور اردو میں اس کو جواری کہا جاتا ہے. اس طرح سے جو نگرانی کرنے والا ہوتا ہے جیسے واچ مین ہوتا ہے تو اس کے لیے انگلش میں ایک ایکسپریشن ہے دیٹ از فور مین. اور واچ مین جو نگرانی کرنے والا ہوتا ہے کسی چیز کی نظر گزر رکھے تو اس کو فور مین کہا جاتا ہے انگلش میں. دین دیئر از اے فلورسٹ. فلورسٹ پھول فروش کو کہا جاتا ہے جو پھول بیچتا ہو تو اس کو اردو میں پھول فروش کہا جاتا ہے. اور انگلش میں اس کے لیے جو ایکسپریشن ہے دیٹ از فلورسٹ. ویسے ہی جو سیاست دان ہوتا ہے جو پالیٹکس میں حصہ لیتا ہے سیاست میں حصہ لیتا ہے سیاست کرتا ہے تو اس کو پولیٹیشین کہا جاتا ہے پولیٹیشین. اور اردو میں اس کو سیاست دان کہا جاتا ہے. ویسے ہی یہ ہاؤس کیپر. ہاؤس کیپر نوکرانی یا نوکر دونوں کو کہا جاتا ہے چاہے وہ میل ہو فیمیل ہو. جو نوکر ہو یا نوکرانی ہو تو اس کو ہاؤس کیپر کہا جاتا ہے. اور اردو میں اس کو نوکرانی یا نوکر اور انگلش میں اس کے لیے ہے ہاؤس کیپر. Then there is the 23rd one that's maid. میڈ ہم نوکرانی کو کہتے ہیں یا خادموں کو کہتے ہیں. یہ فیمیل ہوتی ہیں یہ بھی گھر میں ہی کام کرتی ہیں تو اس کو انگلش میں میڈ کہا جاتا ہے. اور اردو میں نوکرانی یا خادمہ. میڈ ہم کنواری لڑکی کو بھی کہتے ہیں جو ورجن ہوتی ہے تو اس کے لیے بھی ہم یہ میڈ کا لفظ استعمال کرتے ہیں. جو غیر شادی شدہ لڑکی ہیں تو اس کے لیے بھی میڈ کا جو لفظ ہے ایکسپریشن ہے وہ ہم استعمال کر سکتے ہیں. بیکر ہیں. بیکر نان بائی کو کہتے ہیں جو روٹیاں بناتا ہے. اور اس کے لیے جو اردو میں ایکسپریشن ہے اردو میں جو الفاظ اس کے لیے ہیں دیٹ از نان بائی. اور انگلش میں اس کو بیکر کہا جاتا ہے. اس کے بعد ہے بوٹ مین. بوٹ مین ملا کو کہا جاتا ہے جو کشتی چلائے تو ملا. اور انگلش میں اس کے لیے جو ایکسپریشن ہے دیٹ از بوٹ مین. اور دین دیئر از جو حلوائی ہوتا ہے جو مٹھائی بناتا ہے یا دوسری چیزیں بناتا ہے اور حلوہ بناتا ہے تو اس کے لیے انگلش میں جو لفظ ہے دیٹ از کنفیکشنر. اور اردو میں اس کے لیے جو ایکسپریشن ہے وہ ہے حلوائی. کلرجی مین جو ہوتے ہیں ان کو پادری کہا جاتا ہے جو ریلیجس پریچرس ہوتے ہیں تو انگلش میں اس کے لیے جو ایکسپریشن ہے دیٹ از کلرجی مین ریلیجس پریچرس. اور جو مذہب کی تعلیم دے تو ان کو کلرجی مین کہا جاتا ہے. اور اردو میں ان کے لیے جو ایکسپریشن ہے وہ ہے پادری. ویسے ہی ہے ویسے ہی ہے جو خزانچی ہوتا ہے جس کے پاس پیسہ رکھا جاتا ہے یا کیش رکھا جاتا ہے اس کو انگلش میں کیشر کہتے ہیں. اور اردو میں اس کے لیے جو ہے وہ ہے خزانچی. اس کے بعد ہے 29th دیٹ از کنٹریکٹر. کنٹریکٹر ہم ٹھیکیدار کو کہتے ہیں جو ٹھیکہ لیتا ہے کسی چیز کا بنانے کا کوئی کنسٹرکشن یا دوسری چیزوں کا. تو انگلش میں اس کے لیے جو ایکسپریشن ہے دیٹ از کنٹریکٹر. اور اردو میں اس کے لیے جو الفاظ ہیں وہ ہے ٹھیکیدار. تو ڈیئر ویورس یہ کچھ پروفیشنز تھے اور ان کے نام تھے بوتھ ان انگلش ایز ویل ایز ان اردو. امید ہے آپ کو یہ سمجھ آئے ہوں گے. تو چینل کو شیئر کریں سبسکرائب کریں ویو دیں تاکہ جو اور نیکسٹ آنے والی ویڈیوز ہیں ریلیٹڈ ٹو دس گرامر اینڈ لینگویج اسپیسیفکلی اینڈ ادر سبجیکٹس اور ادر ریلیٹڈ ٹاپکس تو وہ بھی آپ تک پہنچ سکے. وش یو آل دا بیسٹ اینڈ ہیو اے ویری نائس ڈے اہیڈ. تھینک یو.